दोस्तों, एक दिन हजरत यूसुफ ने सुबह उठते ही अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, मैंने ख्वाब में 11 सितारे, चांद और सूरज को देखा है, वो मुझे सजदा कर रहे हैं। हजरत याकूब ने फरमाया, बेटे, ये ख्वाब अपने भाइयों को मत सुनाना, ऐसा ना हो कि वो दुश्मनी पर उतर आए। बेटे, तुम अपने दादा हजरत इसहाक और परदादा हजरत इब्राहिम की तरह अल्लाह ताला के यहाँ बरगजीदा होगे। अल्लाह तुम्हें इल्म और हिकमत और बहुत सी नेमतें अता करेगा और तुम्हारा मुस्तकबिल बड़ा ताबनाक होगा। इधर इसके दूसरे भाई जो हजरत याकूब की दूसरी बीवी की औलाद में से थे, एक दिन एक जगह पर इकट्ठे हुए और कहने लगे, अब्बा जान हमारे मुकाबले में यूसुफ को बहुत ज्यादा चाहते हैं और ये हमारे लिए बड़ी तौहीन का बायस है, क्योंकि हम बड़े हैं। आओ ऐसा करते हैं, यूसुफ को बाप की आंखों से ओझल करने के लिए उसे किसी दूर दराज जगह पर छोड़ आए। इस तरह अब्बा जान उसकी गैर मौजूदगी में उन्हें अहमियत देने लगेंगे। यह तय करने के बाद वो हजरत याकूब के पास आए और कहने लगे, अब्बा जान, क्या वजह है कि आप यूसुफ के बारे में हम पर एतमाद नहीं करते और इसे हमारे साथ आने जाने से रोकते हैं? क्या हमने कभी यूसुफ को कुछ कहा है? हम तो हमेशा इसके खैर खा हैं। कल हमने सैर का प्रोग्राम बनाया है, आप यूसुफ को भी हमारे साथ जाने की इजाजत दें कि वो भी जरा घूम फिर आए। हम वादा करते हैं कि हम इसकी पूरी हिफाजत कर लेंगे। हजरत याकूब कहने लगे, बेटो, यूसुफ अभी बच्चा है, वो अभी खेल कूद में तुम्हारे बराबर का नहीं हुआ और जंगल में भेड़िए बहुत हैं। मुझे डर है कि तुम अपने खेल में ऐसे मगन हो जाओ और इसे अकेला छोड़ दो और खुदा न करे इससे कोई जरर पहुंचे। बेटे आस्तगी से हंसते हुए बोले, क्या अब्बा जान, आपने हमें इतना नापुख्ता समय रखा है? अगर हमारे होते हुए यूसुफ को भेड़िया उठा ले जाए तो हम किस काम के? ऐसा कभी नहीं हो सकता। इस तरह उन्होंने हजरत याकूब को मना लिया और हजरत यूसुफ को साथ ले जाने में कामयाब हो गए। वो एक बेयाबान जंगल में आ गए जहाँ ना हजरत याकूब थे और ना कोई और देखने वाला था। उन्होंने यूसुफ की कमीज उतरवा ली और उसे एक कुएं में डाल दिया ताकि कोई काफले वाला वहां से गुजरते हुए उसे निकाल ले और अपने साथ ले जाए। यूसुफ को कुएं के इस अंधेरे में भी अल्लाह ताला के फजल करम पर भरोसा था। वो इसका जिक्र करते रहे, अलबत्ता बाप की जुदाई में आंसू बहाते रहे। उनके दिल से बार बार ये आवाज आती थी कि यूसुफ, घबराओ मत, हालात कभी एक जैसे नहीं रहते। तुम्हारे यही भाई जिन्होंने इतने जुल्म का मुजाहरा किया है, एक दिन शदीद बदहाली का शिकार होंगे और तेरे दरवाजे पर आएंगे। इस वक्त ये अपनी जहालत और बदअमाली पर सख्त शर्मिंदा होंगे। शाम हुई तो भाई घर लौटे और मगरमच्छ के आंसू बहाते हुए हजरत याकूब से कहने लगे, अब्बा जान, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हम दौड़े लगा रहे थे, यूसुफ को अपने सामान के पास छोड़ गए थे। जब हम वापस आए तो देखा कि यूसुफ को तो भेड़िया ले गया है। अबू, आप हमारी बात का यकीन नहीं करेंगे और यही कहेंगे कि हम झूठ बोल रहे हैं। ये देखिए, यूसुफ की खून आलूदा कमीज अपने साथ लाए हैं। हजरत याकूब बहुत रंजीदा हुए और फरमाया, ऐसा नहीं है, बल्कि तुमने कोई चाल चली है। बहरहाल सब्र के अलावा और क्या कर सकता हूँ? अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा। इधर एक काफिला वहां आकर रुका। पानी तलाश करने वाले कुएं की तरफ आ निकले। उसने डोल कुएं में डाला। यूसुफ ने डोल को पकड़ लिया और इस तरह कुएं से बाहर आ गए। वो पानी की बजाय एक खूबसूरत लड़के को देखकर बाग बाग हो गया और यूसुफ को लेकर काफिले की तरफ लौटा। सब काफिले वाले बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा कि इस लड़के को मिस्र ले जाएंगे और भारी कीमत पर बेच डालेंगे। वो एक दूसरे को कहने लगे कि जरा एहतियात से काम लें, ऐसा ना हो कि किसी को पता चल जाए और इसको हमसे छीन ले। यूसुफ के भाई अगले दिन सुबह सुबह कुएं की तरफ आए ताकि मालूम करे कि यूसुफ पर क्या गुजरी। उन्होंने वहां पहुंचकर देखा कि एक काफिले ने यूसुफ को कुएं से निकाल लिया है। उन्होंने काफिले वालों से बातचीत की और उनसे ये कहा कि यूसुफ उनका गुलाम है, मगर हर रोज घर से भाग जाता है। वो बेचना चाहते हैं। इस तरह उन्होंने अपने बासलाहियत, नेक नियत और खूबसूरत भाई को चंद रुपयों के बदले बेच डाला। काफिला मिस्र पहुंचा। मिस्र की अवाम अपनी जरूरत की अशिया खरीदने के लिए काफिले वालों के पास आए। हर कोई अपनी जरूरत के मुताबिक किसी न किसी चीज की तलाश में था। जनाब यूसुफ को देखकर वो लोग सोचने लगे कि क्या ये लड़का भी फरोख्त के लिए है।
اس زمانے میں رواج بھی یہی تھا کہ لڑکے لڑکیاں غلام اور کنیز بنا کر بیچ دیے جاتے تھے۔ چنانچہ ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ یوسف خرید کر گھر لے جائے۔ آخر کار قافلے والوں کا یوسف کے بارے میں مصر کے بادشاہ جو عزیز مصر کہلاتا تھا سے سودا طے پا گیا۔ عزیز مصر یوسف کو اپنے محل میں لے گیا اور اپنی بیوی زلیخا کے سپرد کر دیا۔ بادشاہ نے ملکہ سے کہا کہ اس بچے کی سلیقے سے پرورش کرو، بلکہ اسے اپنے بیٹے کی طرح پالو، بڑا ہو کر یہ ہمارے کام آئے گا۔ اس طرح اللہ تعالی نے یوسف کو کنویں کی اذیت ناک فضا میں نکال کر عزیز مصر کے آرام دہ اور پرآسائش محفل میں پناہ دی، تاکہ لوگ دیکھیں کہ وہ کس طرح علم و حکمت حاصل کرتے ہیں اور کیسے اپنے کردار کی حفاظت کرتے ہیں۔ حضرت یوسف عزیز مصر کے محل میں بڑے ناز و نعمت میں رہے اور پلے بڑے، لیکن ابھی انہیں بہت کچھ سیکھنے کے لیے کافی تکلیف برداشت کرنا باقی تھی۔ وہ توحید پرست، عقل مند اور خوبصورت نوجوان تھے۔ انہیں مصری عوام کی بدکاریوں والا رہن سہن بالکل پسند نہیں تھا۔ وہ بہت متقی اور پرہیزگار تھے۔ ایک دن ملکہ مصر زلیخا نے ان سے کہا، یوسف تم دوسرے جوانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ خوب روح ہو، مگر تمہاری پاکیزگی اور پرہیزگاری حد سے بڑی ہوئی ہے۔ تم بھی یہاں کے لوگوں کی طرح زندگی بسر کرو۔ لیکن یوسف نے زلیخا سے کہا، میرے لیے جیسی زندگی تم چاہتی ہو ممکن نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک جواب سن کر زلیخا اور بعض دوسری عورتیں اس کے ہم خیال تھیں آگ بگولا ہو گئی، اور انہوں نے منصوبہ بنایا کہ کس طرح یوسف کو قید کرا دیا جائے۔ حضرت یوسف نے بھی قید خانے کو گناہ کی زندگی پر ترجیح دی۔ بس حضرت یوسف بغیر کسی جرم کے قید میں ڈال دیے گئے اور برسوں وہیں رہے، مگر آپ کے دل سے برابر آواز آتی رہی، یوسف یہ قید خانہ تیرے لیے عزیز مصر کے محل سے بہتر ہے۔ جب تک تکلیف اور سختیاں برداشت نہیں کرو گے، اعلیٰ تعلیم و تربیت نہیں پا سکو گے اور نہ اعلیٰ منصب پر فائز ہو سکو گے۔ حضرت یوسف کے قید خانے میں دو آدمی اور قید کر دیے گئے۔ ان میں سے ایک بادشاہ کا ساقی تھا اور دوسرا بادشاہ کا نان بھائی تھا۔ ایک دن وہ دونوں حضرت یوسف کے پاس آئے اور کہنے لگے، بھائی آپ بڑے نیک اور اچھے آدمی ہیں، ہم دونوں نے خواب دیکھا ہے، اس کی تعبیر تو بتائیں۔ حضرت یوسف نے مسکراتے ہوئے فرمایا، کیوں بھائی، تم نے کیا کیا خواب دیکھا ہے؟ ایک کہنے لگا، میں نے دیکھا ہے کہ میں بادشاہ کے دربار میں ہوں اور ان کے لیے شربت بنا رہا ہوں۔ دوسرا کہنے لگا، میں نے دیکھا ہے کہ میں روٹیوں کا تھال سر پر رکھے ہوئے ہوں اور پرندے اس میں سے کھائے جا رہے ہیں۔ حضرت یوسف نے فرمایا، آؤ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، کچھ باتیں کرتے ہیں اور کھانا کھانے تک آپ کے خواب کی تعبیر بھی بتا دیں گے۔ حضرت یوسف یوں کہنے لگے، بھائیو میں اس شہر میں خوشحال زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن میں نے اس شہر کے عوام جو نہ صرف اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اور نہ آخرت کی انہیں کوئی فکر ہے کی طرح بے راہ روی اختیار نہیں کی، تو مجھے سزا کے طور پر اس قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ بھائیو میں حضرت یعقوب و اسحاق اور ابراہیم کے دین مقدس کا پیروکار ہوں۔ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے اور صرف اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں۔ بے شک یہ دین مقدس ہمارے اور تمام عوام کے لیے ایک بڑی نعمت ہے، اگرچہ لوگ اس کا احساس نہیں کرتے۔ بھائیو کیا یہ صحیح نہیں کہ تم لوگوں نے خدا واحد کو بھلا کر بتوں اور اپنے رکھے ہوئے چند ناموں کی عبادت کرتے ہو، مگر اللہ تعالیٰ کا ابدی اور مضبوط دین یہی ہے، مگر افسوس کہ لوگ نہیں سمجھتے۔ بہرحال میں تمہارا زیادہ وقت نہیں لیتا اور اب خواب کی تعبیر بیان کرتا ہوں۔ سنو، تم میں سے جس نے یہ خواب دیکھا ہے کہ بادشاہ کے لیے شربت تیار کر رہا ہے، وہ جلد رہا کر دیا جائے گا اور اپنے پرانے کام پر لگا دیا جائے گا۔ البتہ جس نے یہ دیکھا کہ پرندے اس کے سر پر رکھی ہوئی روٹیاں کھا رہے ہیں، اس کو تختہ دار پر لٹکا دیا جائے گا۔ یہ تھی وہ تعبیر جو تم معلوم کرنا چاہتے تھے۔ حضرت یوسف نے آدمی سے جس کے بارے میں انہیں یقین تھا کہ نجات پائے گا اور اپنے پرانے منصب پر لوٹا دیا جائے گا، چپکے سے کہا، جب تم دوبارہ بادشاہ کے دربار میں آنے جانے لگو تو کسی دن ان سے کہنا کہ میں بے گناہ قید خانے میں پڑا ہوں، شاید میری رہائی کا راستہ نکل آئے۔ مگر وہ بھول گیا اور اس نے عزیز مصر سے حضرت یوسف کا کوئی ذکر نہ کیا۔ اس طرح حضرت یوسف ایک مدت تک قید خانے میں اس طرح پڑے رہے کہ کوئی بھی ان کا پرسان حال نہ ہوا۔ ایک دن حسب معمول بادشاہ نے دربار لگایا، مگر وہ کچھ پریشان سا تھا۔ آخر وہ اپنے حواریوں سے کہنے لگا، یہ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے اور سخت پریشان ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ 7 کمزور اور لاغر گائیں 7 موٹی تازہ گایوں کو کھا رہی ہیں۔
ایک طرف گندم کے ساتھ ہرے بھرے خوشے ہیں جبکہ دوسری طرف اتنے ہی سوکھے ہوئے ہیں۔ جلدی سے مجھے اس کی تعبیر بتائی جائے، میں سخت غمگین ہوں۔ ہماری یہ خواب سن کر دم بخود رہ گئے اور عرض کرنے لگے، آئے عزیز مصر، یہ محض آپ کی پریشان خیالی ہے اور پریشان خیالی کا کوئی مفہوم نہیں ہوتا۔ اس وقت بادشاہ کے ساقی کو حضرت یوسف کا خیال آیا، جنہوں نے اس کے خواب کی جو تعبیر بیان فرمائی تھی وہ حرف بے حرف سے نکلی۔ وہ فوراً بول اٹھے کہ عزیز مصر، میں اس خواب کی تعبیر بتا سکتا ہوں۔ بادشاہ بولا، تم کیسے تعبیر بتاؤ گے جبکہ بڑے بڑے دانشور لا علمی کا اظہار کر رہے ہیں؟ ساقی نے عرض کیا، اے عزیز مصر، دراصل قید خانے میں ایک نوجوان قید ہے، وہ بڑا نیک اور شریف ہے، وہ خواب کی تعبیریں جانتا ہے، میں اس کے پاس جاؤں گا اور اس سے پوچھ کر آپ کو بتاؤں گا۔ ساقی قید خانے میں حضرت یوسف کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے یوسف، اے نیک آدمی، اے ہمارے اچھے بھائی، ہمارے بادشاہ نے بھی ایک عجیب و غریب خواب دیکھا ہے، ذرا اس کی تعبیریں بتا دو۔ آپ نے فرمایا، کہو کیا خواب دیکھا ہے؟ بادشاہ کا ساقی بولا، بادشاہ نے دیکھا ہے کہ 7 کمزور گائیں 7 موٹی تازی گاؤں کو کھا رہی ہے اور گندم کے ساتھ ہرے بھرے خوشوں کے ساتھ 7 سوکھے ہوئے خوشے رکھے ہیں، اس کی تعبیر کیا ہے؟ آپ نے فوراً فرمایا، بات یہ ہے کہ 7 سال تک تمہارے ہاں خوب اجناس ہوگی اور پھر 7 سال مصر میں شدید خشک سالی آئے گی اور قید پڑ جائے گا۔ یہ خشک سالی 7 سال جاری رہے گی، چنانچہ پہلے 7 سالوں میں تمہیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ گندم کاشت کریں اور جب فصل پک جائے تو گندم سنبھال کر رکھ لیں اور احتیاط سے تھوڑا تھوڑا استعمال کریں۔ جب خشک سالی کے دن شروع ہوں گے جمع شدہ گندم کو استعمال میں لائیں، اس کے بعد خشک سالی ختم ہو جائے گی اور حسب معمول بارشیں ہوں گی اور لوگ خوب غلہ پیدا کریں گے۔ بادشاہ یہ تعبیریں سن کر بڑا حیران ہوا کہ یوسف کس طرح یہ معلومات رکھتا ہے۔ اسے نوکر کو بھیجا کہ یوسف کو بلا لاؤ، مگر حضرت یوسف نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کے فیصلے سے قبل قید خانے سے نکلنے سے انکار کر دیا اور فرمایا، جاؤ عزیز مصر سے کہہ دو کہ پہلے عورتوں کی طرف سے مجھ پر لگائے گئے الزامات کا فیصلہ کیجیے تاکہ معلوم ہو کہ میں کس جرم سے اتنے برس قید رہا ہوں۔ دیکھو، بادشاہ سے یہ بھی کہہ دینا کہ میں یہ فیصلہ اس لیے نہیں چاہ رہا ہوں کہ میری تعریف و ستائش ہو، بلکہ اس لیے کہ عزیز مصر کو معلوم ہو جائے کہ میں نے اپنے محسن عزیز مصر سے کسی قسم کی کوئی خیانت نہیں کی۔ عزیز مصر نے عورتوں کو حاضر کیا اور تمام واقعہ سچ سچ پوچھا۔ سب عورتوں خصوصاً ملکہ مصر زلیخا نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور گواہی دی کہ یوسف بالکل بے خطا ہے، ہم نے دھوکے سے اس کو قید کرایا تھا۔ شاہ مصر نے عورتوں کو لان تان کی اور حضرت یوسف کو باعزت طور پر قید خانے سے آزاد کیا، بلکہ انہیں مصر کے خزانے کا نظام ان کے حوالے کر دیا تاکہ وہ اپنی مرضی کے مطابق جس طرح چاہے استعمال کرے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کو دنیا میں بھی عزت و وقار عطا فرمایا۔ اب حضرت یوسف گویا خود عزیز مصر تھے اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتا اور نیک اعمال لوگوں کو اس طرح عزت دیا کرتا ہے۔ اب حضرت یوسف کے بھائیوں کا حال سنیے۔ کنعان جو ان کا وطن تھا سخت قحط کا شکار ہوا، کھانے پینے کی سخت قلت پیدا ہو گئی، گندم بالکل ناپید ہو گئی۔ انہیں اطلاع ملی کہ مصر میں گندم بہت بڑی مقدار میں موجود ہے اور وہاں سے مل سکتی ہے، چنانچہ وہ مصر روانہ ہو گئے تاکہ اپنے اہل و عیال کے لیے گندم خرید لائیں۔ اب چونکہ عزیز مصر خود حضرت یوسف تھے اور ہر اس شخص کو جو گندم وغیرہ خریدنا چاہتا تھا حضرت یوسف کے دربار میں حاضر ہونا پڑتا۔ آپ کے بھائی اس چیز سے بالکل بے خبر تھے، چنانچہ جب وہ آپ کے دربار میں آئے تو آپ نے فوراً ان کو پہچان لیا، مگر انہیں بالکل پتہ نہیں چلا کہ کس کے دربار میں آئے ہیں۔ فرط محبت سے خصوصاً اپنے پیارے والد کی یاد میں آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر آپ نے ضبط کیا اور اپنے بھائیوں سے مخاطب ہوئے، آپ کیسے آئے؟ وہ بولے، ہم پیغمبر خدا یعقوب کے بیٹے ہیں، ہمارے علاقے کنعان میں سخت قحط پڑا ہوا ہے، چنانچہ اپنے خاندان کے لیے گندم حاصل کرنے یہاں تک آئے۔ حضرت یوسف نے فرمایا، کیا حضرت یعقوب کے بیٹے صرف تم ہی ہو یا ان کے کوئی اور بھی بیٹے بھی ہیں؟ وہ بولے، ہمارے دوسری والدہ سے 2 اور بیٹے بھی ہیں، ان میں سے ایک کو بھیڑیا کھا گیا اور دوسرا ہمارے والد کے پاس ہیں۔ حضرت یوسف نے فرمایا، خوب، اس مرتبہ تو آپ کو گندم دیے دیتے ہیں، مگر آئندہ جب آپ آئیں گے تو اپنے بھائی کو بھی ساتھ لائیں گے تاکہ آپ کے قول کی تصدیق کی جا سکے۔ ہاں، یاد رکھیں کہ اگر اس سے نہیں لائیں گے تو گندم نہیں ملے گی۔
हजरत यूसुफ ने हुक्म सादर फरमाया कि फिलहाल इन्हें गंदम की एक बोरी फी कस दे दी जाए और नीचे से अपने मुलाजमों को हिदायत कर दी कि इनकी रकम जो वो गंदम खरीदने के लिए साथ में लाए हैं वो भी गंदम की बोरी में रख दें। आपने ऐसा इसलिए किया था कि वो खुश हों और दोबारा भी आए। हजरत यूसुफ के भाई घर पहुंचे, अपने वालिद को सारा वाकया सुनाया और कहा कि आइंदा गंदम के असूल के लिए बेन्यामीन को साथ ले जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अजीज मिस्र ने ये शर्त लगाई है, अगर हम इसको अपने साथ ना ले गए तो गंदम नहीं मिलेगी। इसी असना में उन्होंने गंदम की बोरियां खोली तो क्या देखा कि उनकी रकम भी उनमें मौजूद है। वो खुशी से फूले से और जज्बाती अंदाज में हजरत याकूब से कहने लगे, देखिए अब्बा जान, अजीज मिस्र कितना भला आदमी है, इसने हमारी पूंजी भी वापस कर दी। अब जरूर बेन्यामीन को हमारे साथ कर दें ताकि हम ज्यादा से ज्यादा गंदम लाएं। इस मरतबा जो गंदम लाए हैं वो हमारे लिए कतई नाकाफी है। अब हम वादा करते हैं कि इसकी पूरी पूरी हिफाजत करेंगे। हजरत याकूब ने फरमाया, मैंने यूसुफ को जो तुम्हारे सपुर्द किया इसकी तुम हिफाजत ना कर सके, मैं अब इस वक्त बेन्यामीन को तुम्हारे साथ ना भेजूंगा जब तक तुम अल्लाह ताला को गवाह बनाकर हिफाजत का पुख्ता वादा नहीं करोगे। उन्होंने अर्ज किया, हम अल्लाह ताला को गवाह बनाकर वादा करते हैं कि हम बेन्यामीन की बेहद हिफाजत करेंगे, अलबत्ता कोई नागानी वाकया पेश ना आ जाए, इसका जिम्मा हम पर नहीं होगा। हजरत याकूब ने इजाजत दे दी और उन सब को अल्लाह ताला के हवाले करके रुखसत कर दिया। जब वो हजरत यूसुफ के दरबार में पहुंचे, आपने बेन्यामीन को इशारे से अपनी तरफ बुलाया और फरमाया, मैं तेरा बड़ा भाई यूसुफ हूँ, मुझे सब मालूम है कि भाई हम दोनों के साथ क्या क्या करते रहे हैं। देखो अभी इनसे कुछ ना कहना और अभी मैं तुम्हें अपने पास रखने की एक तरकीब कर दूंगा, तुम कुछ ना बोलना, बस देखते जाना। इधर अपने आदमियों को हुक्म दिया कि इनकी बोरियों को गंदम से भर दें। अपने 1000 करिंदे से कहा कि चुपके से सोने का प्याला बेन्यामीन वाली बोरी में रख दे। जब गंदम डाल दी गई, बोरियां बंद कर दी गईं, उन्होंने सारा सामान उठाकर ऊंटों पर लाद लिया और इजाजत लेकर चल पड़े। अभी थोड़ी ही दूर गए थे कि पीछे से आवाज आई, आई काफिले वाले, तुम तो चोर हो। भाई घबरा गए और निहायत परेशानी के आलम में पलट कर पूछने लगे, तुम्हारा क्या खो गया है? पुकारने वाले ने कहा, अजीज मिस्र का सोने का प्याला गायब है। भाई बढ़कर बोले, तो इससे हमारा क्या तल्लक है, हम यहाँ चोरी करने थोड़ी ही आया है। पुकारने वाले ने कहा, अच्छा हम तुम्हारी तलाशी लेंगे, मगर ये बता दो कि अगर तुम में से किसी के सामान से वो प्याला निकल आया तो हम उसे अपने पास यहाँ रोक लेंगे। भाइयों ने कहा ठीक है, सबको वापस ले गए और हजरत यूसुफ के दरबार में इनकी तलाशी ली जाने लगी। बेन्यामीन के सामान से पहले उन्होंने भाइयों के सामान की तलाशी ली। आखिरकार सोने का प्याला बेन्यामीन के सामान से निकल आया। ये देखकर भाई सख्त परेशान और खफा हुए और बेख्तियार बड़बड़ाए, ओह इसने चोरी की है, इसके दूसरे भाई ने भी तो चोरी की थी। इस हजरत यूसुफ ने फरमाया, तुम बहुत बदअमाल लोग हो, ये जो बातें तुम बता रहे हो अल्लाह ताला इनकी हकीकत से खूब वाकिफ है। अब वो मिन्नत समाजत करने लगे, अजीज मिस्र इसे छोड़ दीजिए और इसकी जगह हम में से किसी को रख लीजिए। बात दरअसल ये है कि हमारे अबू बहुत बूढ़े हैं और वो इससे बहुत मानूस हैं। अब हम इसके बगैर जब वापस जाएंगे तो इनको सख्त सदमा पहुंचेगा और बहुत रंजीदा हो जाएंगे। हजरत यूसुफ ने फरमाया, हमें तो इस आदमी से गर्ज है जिसके सामान से प्याला निकला है। जब भाइयों को यकीन हो गया कि अजीज मिस्र यामीन को छोड़ेगा नहीं तो वो रंजीदा वहां से चल दिए और एक जगह बैठकर सलाह मशवरे करने लगे कि अब क्या किया जाए। बड़ा भाई बोला, नहीं भाई मैं तो बेन्यामीन के बगैर हरगिज़ घर ना जाऊंगा, मैं वालिद को क्या मुंह दिखाऊंगा। यूसुफ की फरका थी उनके लिए नाकाबिल बर्दाश्त थी, अब बेन्यामीन की जुदाई भी बर्दाश्त करना पड़ेगी। तुम जाओ उन्हें ये कह दो कि हमें क्या मालूम था कि आपका बेटा चोरी करेगा, इसमें हमारा क्या कसूर है। बहरहाल ऐसे तैसे वो घर पहुंचे और हजरत याकूब को सारा वाकया कह सुनाया। हजरत याकूब बहुत गमगीन और रंजीदा हुए। हजरत यूसुफ की जुदाई का जख्म फिर से बड़ा हो गया और वो आह बका करने लगे। शाबो रोज वो दोनों बेटों की याद में तड़पते। तमाम घर वालों ने उन्हें तसल्ली दी कि इस तरह वो गम से निढाल हो जाएंगे और सेहत खराब हो जाएगी, मगर वो फरमाते हैं कि क्या करूं, कैसे सब्र करूं, मैं अपने अल्लाह ताला की बारगाह में फरियाद करता हूं। आखिर एक दिन हजरत याकूब ने बेटों को बुलाया और फरमाया, जाओ फिर मिस्र जाओ, शायद बेन्यामीन और यूसुफ का कोई पता चले। उन्हें गंदम की भी जरूरत थी, चुनाचे वो मिस्र रवाना हो गए। दरबार में पहुंचकर उन्होंने बड़ी आजिज़ी से फरियाद किया, अजीज मिस्र हमारे हालात बहुत बिगड़ गए हैं, हमें और हमारे घर वालों को गुर्बत और बेचारगी ने घेर रखा है, हम बहुत ही मामूली रकम लेकर आए हैं, हमें गुजारे के लिए गंदम दे दें।
आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, हमने आपको बहुत बड़ा नेक और मेहरबान पाया है। हजरत यूसुफ का दिल भर आया। उन्होंने फरमाया, हमें मालूम है कि तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या सलूक किया। मैं यूसुफ हूँ और ये मेरा भाई बेंजामिन है। अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा करम किया है और अल्लाह इस तरह नेकी करने वालों को बेहतरीन जज़ा दिया करता है। भाई साथ शर्मिंदा हुए और कहने लगे, बेशक हम गलत थे और आप सही, इसलिए आपको अल्लाह ताला ने ये इज्जत बख्शी है। हजरत यूसुफ ने फरमाया, आज सब गिले शिकवे दूर हो गए और तुम्हारे जिम्मे कुछ नहीं। चलो ये मेरी कमीज वालिद के लिए ले जाओ ताकि उनकी आंखें रोशन हो जाएं। अब आप सब साजो सामान और अहलो अयाल समेत यहीं मेरे पास मिस्र में आ जाओ और यहीं रहो और कनान को खैर बात कह दो। भाई खुशी खुशी मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुए। अभी काफिला कनान से कुछ दूर ही था कि हज़रत याकूब ने अपने घर वालों से फरमाया, अगर तो मेरी बात का मजाक ना उड़ाओ तो एक बात कहूँ। इन्होंने कहा, बताइए। आपने फरमाया, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है। वो कहने लगे, आपको अभी पुरानी बात याद है? यूसुफ कहाँ? एक जमाना हो गया उसे भेड़िए खा गए, अब यूसुफ कहाँ? इतने में उनके बेटे हज़रत यूसुफ की कमीज लिए अंदर दाखिल हुई और खुशी से वो कमीज आपके हवाले की और बताया कि यूसुफ मिल गए हैं। याकूब इस बात से बहुत खुश हुए और उनकी बनाई लौट आई। खुशी से सारा वाकया सुना हज़रत याकूब खुशी से निहाल हो गए और फरमाने लगे, मैं ना कहता था कि अल्लाह ताला ने मुझे वो बातें बता रखी हैं जिनसे तुम बेखबर थे। मुझे मालूम था कि यूसुफ जिंदा है मगर तुम नहीं मानते थे। जब बेटों ने अपना राज अफशा होते देखा तो खिसियाने होकर बाप के पांव गिर पड़े। अब्बा जान, हमें माफ कर दीजिए, हमने आपके साथ और यूसुफ के साथ बड़ी ज्यादती की है। आप अल्लाह ताला से भी हमारी बख्शिश की दुआ फरमाएं। हजरत याकूब ने उन्हें माफ कर दिया और फरमाया, मैं अनकरीब तुम्हारी बख्शिश की दुआ मांगूंगा, वो यकीनन बड़ा माफ करने वाला है। इसके बाद हजरत याकूब अपने तमाम अहलो याल और माल असबाब समेत मिस्र रवाना हो गए। जब हजरत यूसुफ को उनके आने की इतला मिली, वो उनके इस्तकबाल के लिए आए और बड़ी ताजीम और तकरीम से उनका इस्तकबाल किया। मुद्दतों से बिछड़े हुए वालिदैन से मिले बहुत खुश और खुरम हुए और अर्ज करने लगे, आज मैं अल्लाह ताला की नेमतों का किस तरह शुक्र अदा करूं कि उसने हम सब को सही सलामत एक दूसरे से मिला दिया। ये बहुत अच्छा हुआ आप लोग यहाँ आ गए, इंशाल्लाह यहाँ आपकी जिंदगी बड़ी अच्छी गुजरेगी। हजरत यूसुफ इनको अपने खास महल में ले गए, अपने वालिदैन को एक ऊंचे तख्त पर बिठाया और भाई उनके दाएं बाएं बैठ गए। हजरत यूसुफ ने अपने वालिद गिरामी से अर्ज किया कि ये इसी ख्वाब की ताबीर है जो मैंने देखा था। अल्लाह ताला ने वो ख्वाब सच कर दिखाया। बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर और मेहरबान है। परवरदिगार इस जमीन और आसमान को बनाने वाला है। दुनिया और आखिरत में तू ही मेरा हामी और नासिर है। मेरी जिंदगी का खात्मा इस हाल में करना के लोग मेरी इत्ताअत गुजार हूँ और मुसलमान हूँ। मुझे नेक लोगों में शुमार करना है। इसके बाद हजरत याकूब का सारा खानदान वहीं रहा। हजरत याकूब और हजरत यूसुफ ने मिलकर लोगों को खुदाए वाहदहू ला शरीक की इबादत की दावत दी ताकि सब के सब हजरत इसहाक व इब्राहीम के दीन पर कायम रहें और दूसरे लोगों की तरह बुतों की परस्तिश ना करें, ताकि अल्लाह ताला इनकी मदद के लिए हजरत मूसा की सूरत में एक जबरदस्त हामी और नासिर भेजे। आखिरकार हजरत याकूब ने अपने खोए हुए यूसुफ को पा लिया। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और कमेंट्स जरूर कीजिएगा।